बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामिईन व नाज़रीन, आज मैं आपके सामने मस्जिद में दुनियावी गुफ्तगू से मुताल्लिक़ एक सही रिवायत का ज़िक्र करूँगा और एक उस रिवायत का ज़िक्र करूँगा जो कि मशहूर तो बहुत है, लेकिन मुहद्दिसीन ने उस पर सख्त कलाम करके उसको मौजू करार दिया है। सबसे पहले नाज़रीन ये समझ लें कि मस्जिद में दुनियावी गुफ्तगू करना बिला ज़रूरत शदीदा ये मुनासिब नहीं है। बिला ज़रूरत शदीदा मस्जिद में दुनियावी गुफ्तगू करना ये दुरुस्त ही नहीं। बाज़ फ़ुक़हा ने इसे मकरूह तहरीमी करार दिया है, बाज़ फ़ुक़हा ने इसको हराम तक के करार दिया है। बहरहाल बिला ज़रूरत गुफ्तगू करना ये जायज़ नहीं है और उसकी दलील जो कुरान करीम की आयत से दी गई है वो ये है, फ़ला तदउ मअल्लाहि अहदा। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है कि मस्जिद जो है में अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी को ना पुकारा जाए। फ़ला तदउ मअल्लाहि अहदा, अल्लाह के साथ किसी को ना पुकारे। इसकी तफसीर में मुफस्सिरीन ने इसी आयत के तहत ज़िक्र किया है कि दुनियावी गुफ्तगू मस्जिद में ना की जाए। और इसके अलावा हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से जो मुरसलन रिवायत है, जो इमाम बहक़ी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया है, मैं वो रिवायत ज़िक्र करता हूँ। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से मुरसलन रिवायत है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों पर अनक़रीब एक ऐसा वक्त आएगा वो अपनी दुनियादारी की बातें मस्जिदों में किया करेंगे, लिहाजा तुम उनके साथ न बैठना, उनकी मजलिस को इख्तियार न करना, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला को उनकी कोई हाजत नहीं, अल्लाह ताला को ऐसी लोगों की ज़रूरत नहीं। ये रिवायत इमाम बहक़ी रहमतुल्लाह अलैह ने बहक़ी शरीफ के अंदर नकल फरमाई है। ये अगर से मुरसलन रिवायत है, क्योंकि हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह जो रिवायत कर रहे हैं वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत कर रहे हैं, और हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ये सहाबी रसूल नहीं है बल्कि ताबई है। कोई ताबई अगर बग़ैर सहाबी के वास्ते के अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई रिवायत ज़िक्र करे तो उस रिवायत को मुरसल कहा जाता है, और जमहूर किया मुरसल रिवायत हुज्जत होती है। जमहूर किया मुरसल रिवायत हुज्जत होती है और ये रिवायत बिल्कुल दुरुस्त है। और इसी रिवायत के तहत फ़ुक़हा इकराम ने ये कहा है कि बिला ज़रूरत शदीदा दुनियावी गुफ्तगू करना ये दुरुस्त नहीं है। देखिए, मस्जिद के अंदर आदमी बैठा हुआ है जिक्र करते हुए और ज़िम्नन कोई दुनियावी बात कर ले तो उसमें तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन ख़ास तौर पर दुनियावी गुफ्तगू के लिए मजलिस लगाना मस्जिद के अंदर ये जायज़ नहीं है। बहरहाल अभी हमारा जो यहाँ पर ये बताना मकसद नहीं है कि मस्जिद में दुनियावी गुफ्तगू करने के मुताल्लिक फ़ुक़हा इकराम के क्या अक़वाल है, उन्होंने क्या बयान किया है। हमारा असल में एक रिवायत की तरफ आपकी रहनुमाई करना है। वो रिवायत बड़ी मशहूर है और अक्सर बयानों के अंदर उसको बयान किया जाता है, खुतबात के अंदर, तकारीर के अंदर। जब भी मस्जिद के मुताल्लिक, मस्जिद में दुनियावी गुफ्तगू के मुताल्लिक बातचीत होती है तो ये रिवायत को अक्सर पेश किया जाता है। मस्जिद में दुनियावी गुफ्तगू करना ये नामुनासिब है, दुरुस्त नहीं है, इससे हमको कोई एतराज़ भी नहीं है। और मस्जिद अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के लिए बनी है, उसमें दुनियावी गुफ्तगू करना ये मस्जिद की बेअदबी है। लेकिन किसी भी चीज़ को का अदब बयान करने के लिए और किसी भी हुक्म को बयान करने के लिए, किसी की भी हुक्म की सख्ती को बयान करने के लिए मौजू रिवायत का सहारा लेना ये गलत है। अब वो जो रिवायत पेश करता हूँ वो रिवायत ये, अल कलामु फिल मस्जिद याकुलुल हसनात कमा ताकुलुन नार अल हतबा। और बाज़ रिवायत में जिक्र होता है
میں اس کے علاوہ الفاظ ذکر ہوتے ہیں، تاکل البہیمۃ الحشیش۔ روایت کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسجد میں دنیاوی بات چیت کرنا یہ نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ اب بعض روایت میں الحشیش کا لفظ ہے، البہیمۃ الحشیش کا لفظ ہے کہ دنیاوی گفتگو مسجد میں کرنا یہ نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے چوپائے گھاس پھوس کھا جاتے ہیں۔ تو یہ روایت اکثر ہم سنتے ہیں اور کتب تفسیر کے اندر بھی یہ روایتیں موجود ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ روایت صرف سنی سنائی چلے آ رہی ہے، یہ روایتیں کتب تفسیر کے اندر بھی منقول ہوئی ہے، جیسے تفسیر کشاف ہے، تفسیر الرازی ہے اور دیگر تفاسیر کی جو بڑی معتبر کتب ہے اس کے اندر یہ روایت موجود ہے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ روایتیں جتنی بھی تفاسیر کی کتاب میں موجود ہے، جیسا کہ احیاء العلوم کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس روایت کو ذکر کیا ہے، لیکن جہاں جہاں یہ روایت ذکر ہوتی ہے تو بغیر سند کے ہی یہ روایت ذکر ہوئی ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ذکر کیا، بغیر سند کے ذکر کیا۔ تفسیر کشاف کے اندر، تفسیر الرازی کے اندر یہ روایت ذکر ہوئی، بغیر سند کے ذکر ہوئی۔ اب چلیے اس روایت کے بارے میں محدثین کا کیا کہنا ہے۔ تو ہم نے اب دیکھا الاسرار المرفوعہ فی الاخبار الموضوعہ جو ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ کی ہے، جنہوں نے موضوع روایتوں کو جمع کیا ہے، اس روایت کے بارے میں ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں لم یوجد، اس روایت کے بارے میں ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا لم یوجد کہ روایت موجود ہی نہیں ہے، اس کی سند نہیں ہے، روایت موجود نہیں ہے۔ اور ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ کسی روایت کے بارے میں یہ فرمائے لم یوجد کہ روایت موجود نہیں ہے تو یہ اس کے موضوع ہونے کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے کشف الخفا کے اندر صاحب کشف الخفا نے ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے یہ بات نقل کی ہے لم یوجد۔ اسی طرح علامہ عراقی اور علامہ سبکی طبقات الشافیہ کے اندر یہ روایت کو لا اصل لہو کہتے ہیں۔ تو ان محدثین کا لا اصل لہو اور لم یوجد جیسے الفاظ کسی روایت کے بارے میں استعمال کر لینا اور محدثین کے ایک طبقے کا کسی روایت کے بارے میں لا اصل لہو کہہ دینا، اس بات کی دلیل ہے کہ روایت موضوع اور منگھڑت ہے۔ اچھا، اب پھر کشف الخفا کی جو حاشیے کے اندر لکھا ہوا ہے، یہ میرے پاس کشف الخفا موجود ہے، اس کے حاشیے میں لکھا ہوا ہے لا اصل لہو اوردہ الفخر الرازی فی تفسیر سورۃ برات۔ جہاں جہاں جو یہ روایت ذکر ہوئی ہے اس کو نقل کر کے حاشیے کے اندر موجود ہے کہ یہ روایت تفسیر الرازی کے اندر سورہ توبہ میں موجود ہے۔ علامہ زمخشری نے تفسیر نصفی کے اندر اس کو نقل کیا ہے، علامہ آلوسی نے بھی اس کو نقل کیا ہے۔ تو بہت سی تفسیروں کی کتاب میں یہ روایت نقل ہے۔ اس کے بعد فرمایا قال لا اصل لہو من الحفاظ منہم، یہ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے لا اصل لہو کہا ہے تو یہ لا اصل لہو کہنے والے محدثین، ان کا حفظ حدیث کے اندر معاملے میں حافظہ ان لوگوں سے زیادہ تیز تھا، ان لوگوں سے زیادہ یہ لوگ یاد رکھنے والے تھے جن لوگوں نے اس روایت کو ذکر کیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جیسے تفسیر الرازی، تفسیر کشاف اور دیگر کتب تفسیر کے اندر جو روایت ذکر کی گئی ہے، ان لوگوں کی بنسبت احیاء العلوم کے اندر بھی یہ روایت ذکر کی گئی ہے، ان لوگوں کی بنسبت ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ، صاحب کشف الخفا، علامہ عراقی، علامہ سبکی، یہ لوگ زیادہ حفظ کو، زیادہ حدیث کو یاد رکھنے والے لوگ تھے، لہذا ان لوگوں کی بات لی جائیں گی کہ یہ روایت جو موضوع اور منگھڑت ہے، کیونکہ کہیں پر بھی اس کی سند کا ذکر نہیں کیا گیا، کہیں پر بھی اس کی سند موجود نہیں ہے۔ تو جس روایت کی سند ہی موجود نہیں تو اس میں راویوں کے اوپر کلام کس طریقے سے ہوگا؟ راویوں کے اوپر کلام ہی اس وقت ہوتا ہے جبکہ سند موجود ہو، اور اس کی کہیں پر بھی سند ذکر نہیں کی گئی، لہذا اس روایت کو ذکر نہ کیا جائے۔ لیکن ایک بات یہ ذہن میں رکھا جائے کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ صاحب تفسیر کشاف
साहिब तफसीर राजी, ये सब बड़े बड़े जलील कद्र जो है उलमा इकराम है और मुफस्सिरीन है, इनके बारे में कतआन ये गुमान न किया जाए कि माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह ये रिवायत इन लोगों ने जिक्र की है, मतलब इन लोगों ने घड़ी है। ये अकाबिरीन, ये मुफस्सिरीन, ये मुहद्दिसीन इन रिवायतों के घड़ने से बरी है। अलबत्ता ये कहा जा सकता है कि इन अकाबिरीन से, इन मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन से इस मामले में तसामुह हो गया है, बावजूद इल्म में गरीक होने के बावजूद इनसे इस मामले में तसामुह हो गया है, ये तो कहा जा सकता है। लेकिन इनके बारे में ये गुमान करना कि इन लोगों ने ये रिवायत घड़ी है, ये निहायत दर्जे की बेअदबी है, गुस्ताखी है। तो बहरहाल अर्ज ये करना था कि रिवायत को जिक्र करने से परहेज किया जाए कि ये रिवायत किस सनद के साथ कहीं पर भी मौजूद नहीं है, और यही हमारे अकाबिरीन देवबंद का भी मौक़िफ़ है। वल्लाहु अअलम बिस्सवाब।